उसरी युसरा। किस नंबर 1। जन्नत खुदा के लिए। ड्रेसिंग टेबल का सामान बिखर गया। दीवार की अलमारी के शीशे झमक्के से टूट गए। कांच का गुलदान जो शदीद नफरत और इंतकाम से फर्श पर फेंका गया था, उसके टुकड़े यहाँ वहाँ बिखर गए। जन्नत, जन्नत, ऐसे ना करो। जन्नत नहीं, जन्नत मेरा बच्चा। जन्नत खुदा के लिए। एक तड़प, एक पुकार, एक इल्तिजा। उससे पलकें झपका कर देखा। मंजर एक लहजे के लिए नुंदा हुआ था। शायद आंखों की नमी बढ़ी थी, शायद रोशनी मधम पड़ी थी। बुरहान, बुरहान, मुझे बचा ले। एक दिल खराश चीख के साथ उसकी आंख एक झटके से खुल गई थी। बेड ग्राउंड के साथ लगा अपना सर उठाते हुए वो हड़बड़ाकर सीधी हो बैठी थी। दाहिना हाथ बेहास्ता मुकामे कल्ब पर आन ठहरा था। मुकामे कल्ब, मुकामे अल्म था। मुकामे अल्म, मुकामे इब्तला। तनफ्फुस भारी, हल्क खुश्क और खौफ के आईनी शिकंजे में जकड़ा दिमाग माउफ। नाइट स्टैंड की सरकार रोशनी में कामदार अरूसी जोड़े के दामन पर नजर पड़ते ही वो अपने ख्वाब के असर से बाहर आ गई। बेहासा सर उठाकर उसे मदहोश निगाहों से इतराफ में देखा। सफ़ेद और स्याह रंग की थीम में खूबसूरती और हिफाजत से सजे एक वसी और अरीज बेडरूम में वो जहाज़ी साइज बेड पर गोल्डन ब्राइडल ड्रेस में मलबूस बैठी थी। ये घर उसका नहीं था, ये कमरा भी उसका ना था। सेकंड के 1000वें हिस्से में चंद घंटों पहले निकाह और फिर रुखसती का मंजर उसकी आंखों के सामने लहरा गया। कुछ लबों को तर करते हुए और उसी जोड़े का दामन अपने हाथ में संभाल कर वो बेड से उतर गई। चूड़ियाँ खनक उठी, बूंदियाँ मुतहर्रिक हुई। सोने के नफीस अवेज़े उसकी सराय नुमा गर्दन पर आगे पीछे झूल झूल गए। वो इंसान होकर साकित थी, लाखों की ज्वेलरी बेजान होकर मुतहर्रिक। कपकपाती उंगली से दरवाज़ा खोलकर वो कुछ खौफ, कुछ घबराहट के साथ बाहर आ गई। मास्टर बेडरूम की दाएं समेत एन सामने गोल सीना था जो नीचे की तरफ जाता था। उसी सीने की इब्तदाई सीढ़ियों पर वो उसे बैठा दिखाई दे गया था। जन्नत की धड़कन एक लम्हे के लिए जैसे थम सी गई थी। सर गिरा हुआ, कंधे झुके हुए और मुठियाँ इस सख्ती से भींची हुई जैसे वो सब के आखिरी मराहिल से गुजर रहा हो। पुराने सफ़र उसका मूड खुशगवार नहीं था, वो जानती थी। निकाह के वक्त भी उसके तेवर ठीक नहीं थे, वो ये भी जानती थी। बड़े अजीब है ये फारिस भाई, सिद्रा ने हाथ जोर पर नोट किया था। निकाह के पेपर पर ऐसे साइन कर रहे थे जैसे। कुछ कहते कहते वो यकायक खामोश हो गई थी। जैसे। उससे घनेरी पलकों की झालर उठाकर उसे देखा था। जैसे कुछ नहीं। लबों पर मुस्कुराहट सजाकर उससे बात अधूरी छोड़ दी थी, और वो अधूरी बात जैसे अब मुकम्मल होने को थी। खुद पर तारी इस जमूद को तोड़ते हुए वो एक झटके से उठकर उसकी तरफ मुड़ा था। उसकी तीखी गहरी आंखों में गैस और उसका बढ़ता हुआ तासुर जन्नत बिनते कमाल की रीढ़ की हड्डी में सनसनाहट दौड़ा गया। तुमने अभी तक चेंज नहीं किया? भारी गंभीर आवाज़, पथरीला सख्त लहजा। लहंगे का फॉल संभाले जन्नत की गिरफ्त इतनी मजबूत हुई कि मोती और नगीने हथेलियों में छुपने लगे। ये एक कागजी रिश्ता है जन्नत कमाल, ये सिर्फ कागज तक महदूद रहेगा। एक एक लफ्ज़ नफरत से अदा करते हुए उसके और अपने मोबीन चंद कदमों के फासले को उसने एक ही लम्हे में पाट लिया था। कागजी रिश्ता? वो फटी फटी आंखों से उसे देख कर रह गई थी। मम्मी को एक बहू चाहिए थी, सिर्फ एक बहू। बाजू से पकड़कर हाथ से जारहाना अंदाज में उसे रस्ते से हटाया गया। यहाँ सिर्फ बहू बनकर रहो, बीवी बनकर मेरे सर पर मुसल्लत होने की कोशिश भूले से भी मत करना, वरना बहुत बुरा करूँगा मैं। आंखों में सख्ती से देखते हुए उससे उंगली उठाकर धमकी दी थी। फिर उसी सरायत से वो कमरे में चला गया था। सदमे से माऊफ होते दिमाग के साथ जन्नत ने मुड़कर उसे बेयकीनी से देखा था। वो जो बहुत इज्जत और मान से उसे रुखसत करके अपने घर लाया था, वो अब कुछ नफरत और हकारत से बेड पर बिखरी गुलाब की पत्तियों को हटा रहा था। फूल बेलों को नोच खसोट कर फेंक रहा था। ताज़ा गुलाब के बुके तो उसने फर्श पर दे मारे थे। वो मुश्ताल था। उसका बस नहीं चल रहा था। वो कमरे की एक एक चीज़ तहस नहस कर दे, आग लगा दे, सब तबाह कर दे। जन्नत की शहद आंखों में अरमानों का खून रच गया। कपकपाते लबों पर सकूत ठहर गया। वो सरापा हसन बनी, अपनी आंखों में हैरत, सदमा और बेयकीनी लिए उसे देख कर रह गई थी। मगरबी दीवार पर विक्टोरियन तर्ज का एक आईना लगा था, जो उसका अक्स खुद में समाये
पोशीदा हकीकत को उसके चेहरे पे ले आया था। हकीकत, सच्चाई का रूप धारे एक बद्दुआ थी जो उसके पीछे पीछे यहाँ तक चली आई थी। यहाँ तक घर छोड़ने से, शहर बदलने से, नए रिश्ते बनाने से उसका नसीब नहीं बदला था। नफरत और धत्कार अब भी उसका मुकद्दर रही थी। लानत, फटकार अब भी उसका नसीब ठहरी थी। गेट लॉस्ट! दांत पीसकर, मुठियां भींचकर उसने हुक्म दिया था, मगर वो पत्थर हुई खड़ी थी। जरा सा इर्ताश भी उसके वजूद में पैदा नहीं हुआ था। आई सेड गेट लॉस्ट डैम इट! अब की बार वो हलक के पल धारा था। भारी कामदार लिबास का फैला हुआ घेरा हथेलियों में संभाले वो बेख्तियार पीछे हट गई थी। दरवाज़ा ऐन उसके मुंह पर बंद हुआ था। खटाक की आवाज़ के साथ मुकफ्फिल भी हुआ था। एक एक करके खुशगवानी के तमाम दिए बुझ गए। एक एक करके सारी उम्मीदें हाँक हो गईं। हमेशा अच्छा सोचना, सब अच्छा होगा। उसने अच्छा सोचा था, मगर अच्छा ना हुआ था। हर उसर के साथ दूसरा है। और उसके आगे पीछे दाएं बाएं ऊपर नीचे हर तरफ उसर ही उसर था। मुश्किल ही मुश्किल, आजमाइश ही आजमाइश, महरूमी ही महरूमी, सज़ा ही सज़ा। वो उल्टे कदम पीछे होती गई, यहाँ तक कि दीवार से जा लगी। राहदारी के एक सिरे पर सीढ़ियाँ थीं तो दूसरे सिरे पर छोटा सा लाउंज, जिसकी दीवार की खिड़कियों से पूरा चांद नजर आ रहा था। तुमने माहिन के साथ जो किया है जन्नत, खुदा तुम्हें उसकी वो सजा देगा जो तुम सारी उम्र याद रखोगी। सिसकियां सीने में मचल गईं, आंसू पलकों पर लरस गए। सारी जिंदगी तुमने अम्मी को दुख दिए हैं, सारी उम्र तुम उनके लिए अजाब बनी रही हो। सीने में दर्द उठा, तनफ्फुस भारी होने लगा। निगाह बंद दरवाजे पर ठहर गई। ऐसी बेटियों को पैदा होते ही मर जाना चाहिए। अल्फाज नश्तर थे, रूह घायल हुई थी। बामुश्किल कदम उठाते उससे लौंज का रुख किया था। पूरी तारीखों के मुनव्वर चांद के सामने वो बेनूर क्रिस्टल फनूस के नीचे सोफे पर बैठ गई। अब वो एक एक करके पिन्ने निकाल रही थी। शोर अब भी था, आवाज़ें अब भी गूंज रही थीं। वो सर से दुपट्टा उतार कर अपने हेयर स्टाइल के बल खोलने लगी। हेयर स्प्रे से बाल अकड़े हुए थे, बामुश्किल सीधे हो पाए। उससे फिर कानों के अवेज़े उतारे, गले को नेकलेस की गिरफ्त से आज़ाद किया, बिंदिया उतार कर मेज़ पर रखी। उन्हें मत उतारो जन्नत, अभी जी भर के देखने दो मुझे। हलक में उभरती गिल्टी को बामुश्किल नीचे उतारते उससे लब भींचकर ख्यालात को झटकना चाहा, अफकार को भटकाना चाहा, मगर नाकाम रही। आज की रात कुछ भी उसके जहन से महू होने वाला नहीं था। रह रह कर एक एक पल, एक एक लम्हा, एक एक साथ याद आ रही थी। खुदा तुम्हें इसकी वो सज़ा देगा जो तुम सारी उम्र याद रखोगी। सज़ा! पलकों की दीवारों में शगाफ डालते चंद आंसू उसके गालों पर लड़क गए। ये भी बुरहान का एहसान है कि उसने तुम पर केस नहीं किया, वरना सोचो वो क्या नहीं कर सकता था। हाँ, तुम सोचो, अब तुम सोचो, आज तुम सोचो। कमरे की हर एक शय आवाज़ बन गई, कल्ब और चाह को आसार कर गई। बद्दुआ, बद्दुआ। खिड़कियों से सर्द हवाएं सरा सरा कर गुजर रही थीं। सजा, जजा। लॉन के बेशुमार फूलों से होती हुई सदा बैरूनी दीवारों के उस पार सड़क पर झुके अमलातास के दरख्तों पर ठहर गई थी। हलक में उभरती गिल्टी को बामुश्किल नीचे उतारे जन्नत ने घुटनों पर सर रख दिया। आज की रात एक मुश्किल रात थी उसके लिए, और उसके लिए भी जो बंद कमरे में अपना सर थामे खामोश बैठा था। दीवार गिर खिड़कियों से झांकते सूरज की किरणें उसके चेहरे पर पड़ी तो उसने कसमसा कर आंखें खोल दी। आफताब का नूर उसके अंदर नहीं गया था। गारों की तरह कुछ तारीकियां उसके वजूद का भी हिस्सा थीं। उठकर बैठते हुए उसने शानों पर आगे पीछे बिखरे शहद रंग के बालों को समेट कर दाने कंधे पर डाल दिया था। चेहरा सता हुआ था, बेहाबी का शिकार सुर्ख मुतवरम आंखों में नमी ठहरी थी। फर्श पर कदम जमाते हुए उससे बेख्याली में सर उठाया था और अगले ही लम्हे अपनी जगह थम कर रह गई थी। स्याह जीन्स पर आसमानी रंग की शर्ट में मलबूस वो सिंगल सोफे पर टांग जमाए हाथ से शहाना अंदाज में बैठा था। धूप में लाइट ब्राउन सा शेड देते घने स्याह बाल पेशानी पर बिखरे हुए थे, रगें तनी हुई, जबड़े भींचे हुए, वो गहरी हेसल आंखों में तो जैसे खून उतरा हुआ था। उससे दाहिने हाथ में एक किताब उठा रखी थी, सर्द निगाहों से मुतल्ला जारी था। जन्नत की हार्ट बीट मिस हुई। सांस तो पहले से रुका हुआ था,
اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ اس طرح اتنے سویرے وہ اس کے سامنے بیٹھا ہوگا۔ وہ تاخیر سے بیدار ہونے پر اسود شرمندہ ہو گئی۔ کل رات جو کچھ ہوا اس کی بھنک ممی کو نہیں پڑھنی چاہیے۔ کتاب بند ہو چکی تھی، بالکل دروازے کی طرح۔ اب وہ اٹھ کھڑا ہوا تھا، بے پرواہی سے جیبوں میں ہاتھ ڈالے جانے کے لیے مڑ گیا تھا۔ جنت نے بے حادثہ نگاہ اٹھائی تھی۔ فارس واجدان شیرازی، شیرازی انٹرپرائزر کا CEO، دراز قامت، چوڑے شانے اور ورزشی جسامت کا مالک، ایک خوبصورت نوجوان جو کول سینہ اترتا اب نظروں سے اوجھل ہو چکا تھا، مگر اس کے قدموں کی آہٹ تھی کہ راہداری میں ہی ٹھہر گئی تھی۔ بند دروازے کی آواز بھی وہیں کہیں بھٹک رہی تھی۔ تلخ رویہ، سخت لہجہ اور نکاح کی حیثیت کی وضاحت کرتے بے رحم الفاظ متحرک ہوئے تھے، پلٹ پلٹ کر اس پر وار کرنے لگے تھے، اور وہ ساکت و صامت اپنے ٹوٹے بکھرے وجود سے لاپرواہ، کچھ خوف، کچھ بے چارگی اور کچھ الجھن سے نصیب اور قسمت کی ان بھول بھلائیوں کو دیکھنے لگی تھی جو ہر بار ہمیشہ اسے ایک ہی مقام پر لے آتی تھی، وہ مقام جن کا تعین کئی برس پہلے تپتی ہوئی ایک دوپہر میں ہوا تھا، وہ مقام جو آگ کی طرح تھا، سلگھا سلگھا کر راکھ کرتا تھا پھر خاک کر دیتا تھا۔ وہ پیروں تلے روندی جانے والی اسی مٹی سے ایک بار پھر جنم لیتی تھی، ہر بار اس امید کے ساتھ کہ اب کچھ مختلف ہوگا، ہر بار اس یقین کے ساتھ کہ اب وہ قبولی جائے گی، مگر ہر بار وہی ہوتا جس کی توقع نہ ہوتی، ہر بار وہی ملتا جس کی چاہت نہ ہوتی۔ ایک مدھم سی مسکان اس کے سختی سے بھینجے لبوں کو نرم کر گئی، پھر وہ ہنستی، یوں ہی، اچانک، بلا وجہ، بلا سبب۔ واجدان ہاؤس کے در و دیوار میں اس کی ہنسی کی چنکار یوں گونجی جیسے کوئی ضبط کرتے کرتے اچانک رو پڑا ہو۔ نکاح اور رخصتی جتنی سادگی سے ہوئی تھی، ولیمہ کی تقریب اتنے ہی شاندار طریقے سے منعقد کی گئی تھی۔ دولہا کے ہمراہ جب وہ اسٹیج پر آئی تو ہر ایک کی نگاہ میں ستائش ٹھہر گئی تھی۔ فارس واجدان اگر اپنی وجاہتوں میں بے مثال تھا تو جنت بنت کمال بھی اپنی پراعتماد شخصیت اور پرکشش نکوش کے باعث باکمال نظر آ رہی تھی۔ اس کی شہد رنگ آنکھیں روشن اور کومل چہرہ منور تھا، گلاب کی نرم پنکھڑیوں جیسے لبوں پر مدھم سا تبسم ٹھہرا تھا۔ اس کے تاثرات مصنوعی نہ لگتے تھے، نہ ہی انداز سے بناوٹ نظر آتی تھی، یوں لگتا تھا جیسے اسے واقعتاً محبت کرنے والا رفیق حیات مل گیا ہو، رفیق حیات بھی ایسا جو اپنی آن بان میں شہزادوں جیسا ہو، نام کی طرح میدان حیات کا کوئی شہ سوار نظر آتا ہو، مگر وہ شاہ سوار شریک حیات بن کر زبان کی دھوداری تلوار سے احساسات اور جذبات کو قتل کرنے والا بھی ہو تو اس کا ذہن پھر سے بھٹکا، سوچ و خیالات پھر سے منتشر ہوئے، اور اس نے ایک بار پھر وائٹ کلچ پر گرفت مضبوط کرتے ہوئے اپنی کیفیت پر قابو پا لیا تھا۔ سفید اور سرخ پھولوں سے ڈیکوریٹ کیے گئے خوبصورت ہال میں یہاں وہاں دیکھتے، پہلو میں بیٹھے فارس واجدان کے 3 پیس سوٹ سے اٹھتی مردانہ خون کی خوشبو محسوس کرتے، وہ پلکیں جھپکا جھپکا کر آنکھوں میں ابھرتی نمی کو دبانے کی صحیح کر رہی تھی۔ تم خوش تو ہونا جنت؟ برابر میں بیٹھی سائرہ خالہ نے بہت محبت اور مان سے پوچھا تھا۔ جنت نے گردن موڑ کر انہیں دیکھا۔ وہ جس احساس کے بارے میں استفسار کر رہی تھی وہ اس کے آس پاس، اس کے اندر، اس کے دل میں کہیں بھی نہ تھا، مگر وہ اس بار صحیح معنوں میں ان کے لیے مبہم رہنا چاہتی تھی، راز ہونا چاہتی تھی۔ وہ انہیں اور ان کی فیملی کے ایک ایک فرد کو یہ تاثر دینا چاہتی تھی کہ اسے اپنی جنت مل چکی ہے، سزائیں ختم ہوئی، وہ جہنم سے باہر آ گئی ہے۔ بہت، اس نے کہا تھا، اس کی آواز کھوکھلی تھی مگر لبوں پر ابھرتی خوبصورت مسکراہٹ ہر اذیت چھپا گئی تھی، آنکھیں بھی کمال کی اداکاری کرتی تھیں، تکلیف دہ تبسم میں ڈھل کر اس کے چہرے کو پرکشش بنا گئیں۔ سائرہ خالہ نے اس کے کندھوں پر بازو ڈالتے ہوئے اپنے قریب کر کے پیشانی کا بوسہ لے ڈالا، وہ اب بہت خوش اور مطمئن نظر آ رہی تھیں۔ شرازی خاندان کے ساتھ یہ رشتہ ان کے توسط سے سر انجام پایا تھا، یہ شادی بھی ان کی وجہ سے ممکن ہو پائی تھی، یہی وجہ تھی کہ جنت انہیں سکون بھری اس کیفیت سے محروم نہیں کرنا چاہتی تھی۔ لب بھینچ کر اور پلکیں جھپکا کر آنسوؤں کو روکتے ہوئے اسے سر اٹھایا تو نگاہیں مسز شرازی سے ٹکر گئیں۔ کامدار مہرون ساڑی میں ملبوس،
लाइट सा मेकअप किए वो इलेक्ट्रॉनिक व्हील चेयर पर बरजमान थी। चेहरा निखरा निखरा सा तरोताज़ा लग रहा था। स्याह आंखों में खुशी की चमक लहरा रही थी। लबों पर जिंदगी से भरपूर मुस्कुराहट सजी थी। गो के हार्ट पेशेंट थी, कॉलेज के बायस टांगों से भी मशहूर, मगर अपने बेटे की शादी पर वो बहुत सेहतमंद, हशाश बशाश और खुश नजर आ रही थी। वो उसे देखते हुए मुस्कुराई तो जन्नत भी मुस्कुरा दी, और कोई भी देखकर बता सकता था कि वो उस औरत के लिए कितने दिल से मुस्कुराई थी। शाम का अंधेरा धरती पर फैल चुका था। दीवार की खिड़कियों के पर्दे डोरियों में बंधे हुए थे। 15वीं का पूरा चांद उसके अक में था। वो कुछ देर पहले मिसेस शराजी के हमरा घर पहुंची थी। अब ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी कुछ बेदर्दी और चुचलाहट से अपनी ज्वेलरी उतार रही थी। आंखों में नमी थी, चेहरा शिद्दत जज्बात से सुर्ख हो रहा था। वलीमा रिसेप्शन के दौरान वो कितनी पुरतमाद रही थी, और अब जब तन्हाई मैसर हुई थी तो कैसे टुकड़े टुकड़े हो रही थी। जिंदगी फूलों की सेज किसी के लिए भी नहीं होती जन्नत, मिसेस शरासी ने कुछ देर पहले उसे पास बैठाकर कहा था। नए माहौल, नए रिश्तों में एडजस्ट होने में कुछ वक्त लगता है। वो वक्त तहम्मुल मिजाजी की तलब रखता है, सब्र चाहता है। फिर उसका हाथ थामकर अपने हाथों में लेकर मोहब्बत से उसकी आंखों में देखा था। दुनिया का सबसे हसीन और शफाफ जज्बा मोहब्बत है। इस जज्बे में सलाहियत है नफरत की हर चट्टान को पाश पाश कर देने की। जन्नत की आंखों में एक कर्ब ठहरा था। वो उसकी मुस्कुराहट से उलझा था, उसके चेहरे पर बिखरा था। गोया मिसेस शरासी जानती थी अपने बेटे को, अच्छी तरह से समझती थी उसे। तुम्हारी फारिस से शादी मेरी वजह से नहीं हुई, ना ही तुम्हारी खाला की वजह से। ये तुम्हारा नसीब है जो तुम्हें यहाँ लाया है। बात घूम फिर कर एक बार फिर उसके नसीब तक आ गई थी। हर बार ये लफ्ज़ उसे डरा देता था, हर बार ये सच्चाई उसे तड़पा देती थी। अगर अब भी नसीब ही यहाँ लाया था तो। वहशत का सांप गर्दन से लिपटा था। ज़ात के आईने पर पत्थर बरसे थे, वो टुकड़े टुकड़े होकर बिखर गई थी। नसीब उलझे मुंतशिर ख्यालात के साथ उसे सर उठाकर आईने में उस जन्नत को तलाशा जो दुल्हन थी, मगर उसके सामने जो खड़ी थी वो तो कुछ भी ना थी। कदमों की आहट के साथ कमरे का दरवाज़ा खुल गया था। उसके झुमके उतारती उंगलियां साकित हुई थीं। बेहास्ता नज़रें उठाकर उसने आईने में फारिस को देखा था। टाई की नोट ढीली करता, कोट उतार कर स्टैंड पर लटकाता। अब वो बेड पर बैठकर अपने जूते उतार रहा था। रिस्ट वॉच, कफलिंग्स उसे साइड टेबल पर रख दिए थे। वो उजलत में अपने काम कर रहा था, और जन्नत ड्रेसिंग टेबल के सामने पत्थर हुई अपने झुमकों में ही अटकी खड़ी थी। वो फारिस वाजदान को देख रही थी, और फारिस वाजदान ने भूले से भी एक गलत निगाह उस पर नहीं डाली थी। बेहास्ता ही कोई मंजर जहन के पर्दों पर लहराया था। यकायक उसकी हैसियत बढ़ गई थी। हाल आईना बनकर माजी का अक्स दिखलाए तो अजियत बढ़ ही जाती है। ये एहसास कितना अजियतनाक होता है कि आप मौजूद हों और कोई आपको अदम कर दे, आप मावराई हो जाएं, नज़र ही ना आए। कोई ख्याल चोट बन के जहन में उतरा था। आंखें जल उठी थीं। कपड़े बदल कर वो अटैच बाथरूम से बाहर आ गया था। स्याह ट्राउज़र पर सफ़ेद रंग की ढीली ढाली सी शर्ट में मलबूस वो अपने आम से हुलिये में बहुत जाजिब नज़र आ रहा था। अपने अतराफ से यकसर बेनियाज उससे कमरे की लाइट्स ऑफ कर दी थी। अब सिर्फ नाइट बल्ब ही था जो अंधेरे में मध्यम सी रोशनी का तासुर दे रहा था। मोबाइल चार्जिंग पर लगाए वो सोने के लिए लेट चुका तो खुद पर तारी इस जमूत को तोड़ते हुए जन्नत ने मुड़कर बराह रास्त उसे देखा। अब आईने का सहारा दरकार ना था। ये तुम्हारा नसीब है जो तुम्हें यहाँ लाया है। हलक में उभरती गिल्टी को वामुश्किल नीचे उतारते उसने अटैच बाथरूम का रुख किया। कपड़े तब्दील करके वो काफ़ी ताखीर से बाहर आई थी। सोफे में बैठकर रोई रोई सी सुर्ख मतवरम आंखों के साथ कुछ देर तक वो उसे ही देखती रही थी। नसीब सफ़ेद शॉल खुद पर फैलाए वो सिसकते हुए सोफे पर नींद दराज हो गई। कुछ थकावट का असर था, और कुछ गुज़िश्ता शब की बेख्वाबी थी कि आंखें बंद करते ही उसे नींद ने आ लिया था, और एक बार फिर वो उस बेरहम राहत के ऐनी शिकंजे में जकड़ गई थी जो बावजूद कोशिश के भी उसके जहन से नहीं निकलती थी। घर में दाखिल होते ही सायरा ने सर उठाकर अपने बेटे को देखा जो निढाल कदम उठाता उनके सामने आकर रुक गया था। आंखें सुर्ख और मुतवरम सी थीं, चेहरा सुर्ख हो रहा था।
सिद्रा एक नज़र भाई पर डालती तेज तेज कदम उठाती अंदर चली गई थी, मगर सायरा ऐसा नहीं कर सकी थी। मैं समझ रहा था उसे सज़ा मिल चुकी है, मगर उसकी सज़ा तो जैसे अब शुरू हुई है मामा। अमार, सायरा का लहजा काटदार हुआ था। आंखें गम और गुस्से से फैली थी। जन्नत का वलीमा अटेंड करके अभी वो कुछ देर पहले ही लाहौर पहुंची थी, और अभी से अमार का ये रवैया और बातें उन्हें इश्तियाल दिला गए थे। फारिस वाजदान की बीवी है अब वो, शहराजी खानदान की बहू। उनका लहजा दो टोक था। उसी फारिस वाजदान को सिदरा का रिश्ता क्यों नहीं दिया आपने? सिदरा ने बेहासा मुड़कर अपने भाई को देखा। दीवाना था वो जन्नत के लिए। अब उसकी दीवानगी ने जैसे हर हद पार कर ली थी। अपने भी उसे अब दुश्मन नजर आने लगे थे। मिसेस शहराजी ने फारिस के लिए सिर्फ जन्नत का हाथ मांगा था। सायरा ने तहम्मुल से एक बार फिर अपने बेटे की गलतफहमी दूर करने की कोशिश की थी। वो उसे समझा समझा कर थक गई थी, और वो था कि कुछ समझने को तैयार ही ना था। अगर वो सिदरा का हाथ भी मांगती तो मैं पूरे वसक के साथ कह सकता हूँ कि आप इनकार कर देती। सायरा ने लब भींच कर अपने बेटे को देखा। शायद आप भूल रही हैं कि उसके मुतालिक किस तरह की खबरें गर्दिश करती रही हैं। वो सिर्फ अफवाहें थीं, फारिस ऐसा नहीं है। अम्मार हंस दिया। उसकी हंसी भी तंजिया थी। पेशानी मसलते हुए, उछले बिखरे बालों में हाथ चलाते हुए, वो जैसे जब्त के मराहिल पर था। शहराजी खानदान को धोखा देकर आप कैसे मुतमिन हैं मामा? मेरी समझ से बाहर है। अम्मार, अब कि उन्होंने सख्त पथरीली निगाहों से देखा था। तुम्हें मेरी भांजी के मामले में पढ़ने की जरूरत नहीं है। वो अब शादीशुदा है। बिठा लो ये बात अपने दिमाग में कि वो अब किसी की इज्जत है। उसने जो कुछ भी किया है, उसे ज़हरे बहस लाने की ज़रूरत नहीं है। वो उसका माजी था। मैं उसकी पर्सनल लाइफ मिसेस शराजी के सामने खोलने का कोई हक नहीं रखती थी, और ना ही उन्होंने मुझसे उस हवाले से कोई सवाल पूछा था। उन्होंने एक लम्हे का तवक्कुफ करते हुए दोबारा उसकी आंखों में देखा था। मैंने जो भी फैसला किया है, सोच समझ कर किया है। तुम्हारे दिमाग में ये जो मोहब्बत का चंद रोज़ा भूत सवार है, ये उतरेगा तो तुम्हें सब समझ में आ जाएगा। हाँ, मैं तो जैसे बच्चा हूँ, पागल हूँ, नासमझ हूँ। जेरे लब बुड़बुड़ाते हुए वो शदीद गुस्से के आलम में मेज़ को ठोकर मारता घर से निकल गया था। सायरा बेबसी से उसे जाता देखती रह गई थी। सुबह जितनी रोशन, साफ और चमकदार थी, उसके अंदर की दुनिया इतनी ही तारीक, वीरान और सुनसान सी थी। सुर्ख रंग का हल्के काम वाला नफीस जोड़ा जेबतन किए वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी कुछ बेदिली से अपने बाल बना रही थी, जब दरवाजे पर दस्तक हुई थी। कम इन, इससे हिम्मत जमा करके कहा था। दरवाज़ा खुल गया। मुलाजमा सामने खड़ी थी। बेगम साहिबा आपका नाश्ते पर इंतज़ार कर रही हैं। मैं आ रही हूँ। फ्रेश नजर आने के लिए लाइट सा मेकअप किए, दुपट्टा सलीके से सेट करके वो नीचे आ गई थी। डाइनिंग हॉल में मिसेस शराजी व्हीलचेयर पर फारिस वाजदान के हमरा मौजूद थी। उन्होंने ब्राउन रंग का सादा सा लिबास सेबतन कर रखा था। सफ़ेद रंग की बड़ी सी शॉल कंधों पर थी। मेकअप और ज्वेलरी से आरी वो इस रूप में भी बहुत अच्छी लग रही थी। उनकी आंखें बहुत नरम सा तासुर देती थीं, और लबों पर बिखरी शफीफ और मेहरबान सी मुस्कुराहट सीधा दिल में उतरती थी। अस्सलाम वालेकुम। मुश्तरका सलाम करके वो भरपूर इत्मीनान के साथ मिसेस शराजी के पास आ गई थी। उन्हें सलाम किया था। उसने दवा भी ली थी, और जब झुकी थी तो उन्होंने बहुत प्यार से उसकी परेशानी का बोसा भी लिया था। फिर उन्होंने हाथ पकड़कर उसे अपने बराबर में ही बिठा लिया था। फारिस वाजदान उसके ऐन सामने झुके सर के साथ अपने टैबलेट की स्क्रीन पर हेडलाइंस देख रहा था। नाश्ता शुरू कर दिया गया। देसी और बदेसी नाश्ते के लवाजमात से सजी टेबल से मुख्तलिफ डिशेस उठा उठाकर मिसेस शराजी उसके सामने रखने लगी। जन्नत ने नज़रें उठाकर फारिस को देखा। उसका चेहरा सपाट ज़रूर था, मगर तासुरात सख्त पथरीले ना थे। मिसेस शराजी जब जब उससे मुखातिब होती, वो बहुत आराम और तसल्ली से मुख्तसर जवाब देकर अपनी निगाहें टैब पर जमा लेता था। नाश्ता करते हुए उसके अंदाज में उशरत नुमायाँ थी, जैसे वो जल्द अज जल्द यहाँ से उठ जाना चाहता हो, मगर मिसेस शराजी उसे ऐसा करने नहीं दे रही थी। वो उसे बातों में उलझा रही थी, खबरों से उसका जहन भटका रही थी। तो फिर हनीमून के लिए क्या प्लान किया है तुम दोनों ने? उन्होंने बातों के दौरान इतना अचानक पूछा कि टोस्ट पर जाम लगाते फारिस के हाथ यकदम रुक गए। जन्नत ने सर उठाया
تو निगाहें फारिस से दो चार हुईं, बस एक लम्हे के लिए। फिर वो नज़रें झुका गई। अभी तो कुछ नहीं सोचा इस बारे में। तवक्का के बरअक्स उससे बहुत मुख्तात अंदाज में जवाब दिया था। तो फिर सोच लो, 1 महीने का ब्रेक लो। और फारिस ने अपनी माँ के हंसते मुस्कुराते चेहरे को देखा। उसकी शादी से वो कितनी फ्रेश और सेहतमंद लग रही थी, जैसे सारे बोझ उनके कंधों से उतर गए हों, जैसे सारे कर्ज अदा कर दिए गए हों। हाँ, कुछ प्लान करता हूँ। उसने जवाब देकर उन्हें भी हैरान कर दिया। अंदर ही अंदर शायद वो ये तवक्का कर रही थी कि वो टाल मटोल से काम लेगा। खुश रहो, उन्होंने दवा दी। अब मैं चलता हूँ, अपना ख्याल रखिएगा। कुर्सी धकेल कर उठते हुए उसने मिसेस शराजी की तरफ झुककर उनकी पेशानी का बोसा लिया। तुम भी अपना ख्याल रखना। वो जाने लगा तो मिसेस शराजी के साथ साथ जन्नत की निगाहों ने भी उसका ताक़ुब किया था। शादी के बाद आज उसका ऑफिस का पहला दिन है, तुम्हें उससे सी ऑफ करना चाहिए। जन्नत ने कुछ घबरा कर उनकी तरफ देखा। उन्होंने मुस्कुराते हुए चाय का कप उठा लिया। वो उठकर बाहर आ गई। सामने ही वो सफ़ेद पत्थरों की रोश पर खड़ा था। रुक कर मुड़कर उसे देखने लगा। वो नर्वस होकर रुक गई। आंखों में इज़्तिराब ठहर गया। वो फारिस से 3-4 स्टेप्स की बुलंदी पर थी, मगर उसकी आंखों के हकारत अमेज़ तासुर से जैसे ज़मीन की तहों में उतर कर रह गई थी। नफ़रत, तहक़ीर, धुतकार, नज़रों के मफ़हूम जानती थी वो। नफ़रतों की पहचान थी उसे। तभी उसका दिल कटा था, तभी आंखें नम हुई थीं। वो एक ऐसे इंसान के सामने खड़ी थी जिसकी आंखों में उनसियत तो दूर की बात, उसके लिए इज्जत भी ना थी। आंटी ने कहा था कि उंगलियां मसलते हुए उससे अपनी मौजूदगी की वजाहत देनी चाहिए। कि क्या? उससे सवालिया आबरू उठाई। लहजा सख्त ही रहा। क्या मैंने तुमसे ये नहीं कहा, बीवी बनकर मेरे सर पर मुसल्लत होने की कोशिश मत करना? वो फनकारा। वो चुप रही। इतराज़ और शिकवे का उसके पास कोई हक नहीं था। उसे धुंधी से देखते फारिस ने उंगली उठाई। लफ्ज़ अदा किए बगैर आंखों के तासुर से ही वो उस पर वाक़या कर गया था कि आइंदा वो उसे अपने पीछे सदर दरवाजे में नजर न आए। जन्नत निचला लब दांतों तले कुचलती अपनी गीली आंखों के साथ यहाँ वहाँ देखने लगी। उसे बहुत रोना आ रहा था। हालांकि ये रवैया, ये धुतकार और नफ़रत, ये कुछ नया तो ना था। स्याह शेड्स आंखों पर लगाए वो उसी वक्त जाने के लिए मुड़ गया था। सब करके उसने आंसू दबा लिए थे। नई जिंदगी का आगाज़ भयानक अंजाम से जुड़ा हुआ था। खौफ के आईनी शिकंजे में जकड़ी वो उसे बेबसी से देख कर रह गई थी। मिसी शराजी उसे वाजदान हाउस से मुतारिफ करवाते हुए निचली मंजिल पर ही हॉलनुमा एक ऐसे कमरे में ले आई थी जो देखने में किसी आर्टिस्ट का स्टूडियो लगा था। वाटर कलर, ऑयल पेंट, एक्रेलिक, हर तरह की पेंसिल्स, मुख्तलिफ ब्रशेस, कैनवस, पेपर्स, हैवी कार्ड स्टॉक, वर्स के हर वो मटेरियल मौजूद था जो एक आर्टिस्ट को अपनी तहलीक के लिए दरकार हो सकता है। उससे घूमकर चारों तरफ देखा। कुदरती मनाजिर के बेपनाह खूबसूरत पेंटिंग्स दीवारों पर लगी थीं और कुछ पैकशुदा हालत में दीवारों के पास ही रखी थीं। बेशकीमत पेंटिंग्स, आराइशी अशिया, क्रिस्टल, लकड़ी और मिट्टी से बनी मुनफरिद और मुख्तलिफ डेकोरेशन पीस। जन्नत एक एक चीज़ इश्तियाक के आलम में देख रही थी। जब हम यहाँ शिफ्ट हुए तो मेरे मना करने के बावजूद फारिस शराजी हाउस से ये सब ले आया था। वो चाहता था मैं इस घर को अपनी पेंटिंग से सजा दूँ। जन्नत ने चौंक कर उनकी तरफ देखा। इलेक्ट्रॉनिक व्हीलचेयर पर परचुमान वो उसके पास आकर रुक गई थी। मेकअप से आरी चेहरा निखरा निखरा सा लग रहा था। आप आप आर्टिस्ट हैं? ये सब पेंटिंग्स? वो हैरान हुई थी। बस शौकिया रंगों से खेल लिया करती थी। उनके लबों पर मध्यम सी मुस्कुराहट ठहर गई। शौकिया और खेल? ये तो किसी प्रोफेशनल आर्टिस्ट का काम है आंटी। जन्नत सराहे बिना ना रह सकी। कमाल की आर्टिस्ट थी मिसेस शराजी। कुदरती मनासिर को देखकर असली तस्वीरों का गुमान हो रहा था। मिसेस शराजी ने उसकी आंखों में उभरते हैरत, तजस्सुस और इश्तियाक के मिले जुले तासुरात को बहुत गौर से देखा था। एक वक्त था जब मुझे लगता था अगर मैं पेंटिंग छोड़ दूंगी तो जिंदा नहीं रहूंगी। दीवार पर हुंसा की बुलंद और बाला पहाड़ियों की तस्वीर पर मुतहरिक जन्नत की उंगलियां साकित हो गईं। मैंने पेंटिंग छोड़ भी दी और जिंदा भी रही, उन्होंने कहा। जन्नत ने मुड़कर उनकी तरफ देखा। वो अपने बाएं हाथ को अब भी जरा मुश्किल से हरकत दे पाई थी।
جن سے متعلق ہم یہ گمان کر لیتے ہیں کہ ان کے بغیر نہیں رہ پائیں گے، تو وقت اپنے طور پر ثابت کر دیتا ہے کہ ان کے بنا بھی رہا جا سکتا ہے۔ وہ سن ہوئی تھی اپنی جگہ، بھالا جیسے دل پر لگا تھا، وجود ماضی اور حال کے درمیان پینڈولم کی طرح جھولنے لگا تھا۔ اس سے اذیت بھرے احساس کے ساتھ مسز شرازی کو دیکھا۔ ان کی آنکھوں میں بھی کرب کی نمی تھی، مگر لبوں پر ایک زندہ مسکان ٹھہری تھی۔ الیکٹرانک چیئر کو متحرک کرتے ہوئے انہوں نے میز پر رکھا آرائشی قلم اٹھا لیا۔ پاس ہی پتھر پر نصب گھڑی رکھی تھی، لکڑی کا باکس بھی، جس کے تختوں پر انتہائی خوبصورتی اور نفاست سے پھول تراشے گئے تھے۔ وقت بہترین استاد ہے، محرومیوں کے ساتھ جینا سکھا دیتا ہے۔ حلق میں ابھرتی گلٹی کو بامشکل نیچے اتارتے ہوئے اس نے گال پر پھسلتی لٹ کو کان کے پیچھے اڑس کا اطراف میں دیکھا۔ وہ اپنا ذہن بھٹکانا چاہ رہی تھی، مگر ذہن تھا کہ اس ایک لفظ میں الجھ کر رہ گیا تھا۔ پینٹنگز کے ساتھ ہی سامان سے بھرے کارٹن پڑے تھے۔ وہ پنجوں کے بل بیٹھ کر کرسٹل کے گلدانوں کو دیکھنے لگی، جن کی چمک آنکھوں کو ہیرا کر رہی تھی۔ پاس ہی ایک اور باکس پڑا تھا، ادھ کھلا ہوا۔ وہ جھک کر اس کارڈ کو دیکھنے لگی، جس پر تیسری کلاس کے فارس واجدان کی پہلی پوزیشن سٹارز اور سٹیکرز کے درمیان جگمگا رہی تھی۔ یہ فارس کا سامان ہے، بچپن سے اس کی عادت ہے اپنی ہر چیز کو سنبھال سنبھال کر رکھنے کی۔ تم یقین نہیں کرو گی، اس کے کھلونے بھی نیچے کہیں پڑے ہوں گے، صحیح اور سلامت۔ اپنے بیٹے کے لیے مسز شرازی کے لہجے میں محبت ہی محبت تھی۔ جنت نے رزلٹ کارڈ واپس رکھ دیا۔ نیچے ہی پلاسٹک شیٹ میں مرجھائے ہوئے پھولوں کا ڈھیر نظر آ رہا تھا۔ ایک ڈرائنگ پیپر بھی تھا، فولڈ کیا ہوا۔ اس نے کھول کر دیکھا، گیٹ ویل سون بچے کی لکھائی میں بڑا بڑا لکھا تھا۔ مسز شرازی نے ڈور کھینچ کر دیوار کی کھڑکیوں پر سے پردے ہٹا دیے تھے۔ کمرہ مزید روشن ہوا تو دیوار کے پاس گول میز پر سیدھی رکھی فریم پینٹنگز اسے اپنی جانب متوجہ کر گئیں۔ پرفیکٹ! اس کے لبوں سے بے اختیار نکلا تھا۔ مسز شرازی نے اسے مسکرا کر دیکھا۔ سب سے آخر میں زرکار فریم والی بڑی پینٹنگ رکھی تھی۔ بے حد احتیاط سے اسے سیدھا کیا۔ وہ کچھ محبوط ہو کر اسے دیکھنے لگی۔ وہ قرآن کی ایک آیت تھی، جسے سیاہ پینٹنگ پیپر پر قدرتی مناظر کی جھلکیوں میں انتہائی خوبصورتی اور مہارت سے لکھا گیا تھا۔ اِنَّ مَعَ الْعُسْرِ یُسْرًا۔ تمام حروف مختلف مناظر خود میں سموئے ہوئے تھے، پھول، آسماں، ہزار رسیدہ درخت، ہاردار جھاڑیاں اور ہرے بھرے درختوں کے جھنڈ، وسیع سبزہ زار۔ العصر لفظ میں خزاں کا منظر تھا، نوکیلے سیاہ درخت، کانٹے دار خار جھاڑیاں، اور اس سے آگے یسرا، سرسبز پھولوں، ہرے بھرے درختوں اور وسیع سبزہ زار کی جھلک دکھلاتا ہوا۔ مگر یسرا کا الف مختلف تھا، حجم میں بھی اور لکھائی میں بھی۔ حرف الف آسمانی رنگ کا، آسمان ہی کی طرف اٹھا لہلہاتے بادلوں کی خوبصورت جھلک دکھلا رہا تھا۔ پوری آیت ایک ہی لکھائی، ایک ہی انداز میں تھی، آؤٹ لائن بھی ایک ہی رنگ، مگر الف جو آسمان کی جھلک دکھلاتا تھا وہ سب سے الگ، سب سے نمایاں، سب سے منفرد تھا۔ جنت کافی دیر تک ریئلسٹک انداز میں بنائے گئے ان مناظر کو حرف کے اتار چڑھاؤ اور سیاہ بیک گراؤنڈ پر سنہری روشنی کی طرح ابھرتی اس آیت کو دیکھتی رہی۔ میں بھی یہی چاہتی تھی، کوئی اسے دیکھے، پھر دوبارہ دیکھے، اور تب تک دیکھتا رہے جب تک اس کا راز نہ پالے۔ راز؟ اس نے چونک کر مسز شرازی کو دیکھا تھا۔ کیا آرٹسٹ بھی اپنی پینٹنگز میں راز چھپاتے ہیں؟ مسز شرازی مسکرا دی۔ وہ راز میرا نہیں، اس آیت کا ہے، اس آیت میں ہی چھپا ہے۔ جنت کی آنکھوں میں ایک غیر مفہم سا تاثر آ کر ٹھہر گیا۔ قرآن کی ہر آیت ایک جواب ہے، اس سوال کا جو انسان کے اندر اٹھتا ہے۔ جواب اس وقت تک سمجھ نہیں آ سکتا جب تک سوال سمجھ میں نہ آئے، مسز شرازی کہہ رہی تھی۔ اب اس آیت کو ہی دیکھ لو، یہ بھی ایک سوال کا جواب ہے، وہ سوال جو ایک وقت میرے اندر اٹھا تھا، اور جواب کسی وجہ سے تمہارے اندر بھی ہوگا۔ کچھ سوال مختلف ہو سکتے ہیں، مگر ان کا جواب ایک ہی ہوتا ہے۔ نہ سمجھی کے عالم میں مسز شرازی کو دیکھتے ہوئے جنت کی مصرف نگاہیں اس سر پر آ کر ٹھہر گئیں۔
اس کی تمام تر توجہ اب وہیں تھی، حساس سے مرجھائے ہوئے درختوں اور پتوں پر۔ آزمائش کی وادیوں میں بھٹکتے ہر انسان کو اس آیت پر غور کرنا چاہیے، ہر مریض کو، ہر علیل کو، ہر سکین کو۔ وہ کہہ رہی تھی۔ فریم پر جنت کی انگلیوں کی گرفت یکایک مضبوط ہوئی۔ اس آیت کا صرف وہی مطلب نہیں ہے جو ہم اکثر پڑھ یا سمجھ لیتے ہیں، اس کا ایک اور مطلب اس کے حروف میں کہیں چھپا ہے۔ ان کا لہجہ پرسراریت میں ڈھلا تھا۔ دوسرا مطلب؟ جنت کے لب ہلے۔ مسز شرازی لبوں پر مدھم سی مسکراہٹ لیے اسے چند لمحوں تک دیکھتی رہیں۔ چلو میں تمہیں ایک ہنٹ دیتی ہوں۔ میں نے جان بوجھ کر یسریٰ کے الف کو نمایاں کیا ہے تاکہ میری طرح کسی کو دقت کا سامنا نہ ہو اور اسے آغاز پکڑنے میں کچھ آسانی ہو۔ اپنی بات کے اہتمام پر دھیرے سے مسکراتے ہوئے انہوں نے الیکٹرانک چیئر کا رخ دوسرے دروازے کی جانب موڑ دیا تھا اور جنت کمال پینٹنگ ہاتھوں میں لیے اپنی جگہ کھڑی رہ گئی تھی۔ جنت، خدا کے لیے، جنت، جنت میرا بچہ! شور ایک دم سے بڑھا تھا، آوازیں تیز ہوئی تھیں، ایک سناٹے دار تھپڑ اس کے گال پر پڑا اور لہرا کر کانچ کے ٹکڑوں پر آن گری۔ امی! وہ روتے ہوئے دبی آواز میں چیخی تھی۔ امی! امی! یکایک ہی اس کی آنکھ کھل گئی۔ وہ ہڑبڑا کر ایک جھٹکے سے اٹھی تھی۔ امی! لبوں میں ہلکی سی جنبش ہوئی تھی۔ کپکپاتے ہاتھوں میں شال بھینچتے ہوئے اس سے کسی احساس کے تحت سر اٹھایا تھا۔ اگلے ہی لمحے فارس واجدان کی شعلہ بار نگاہوں کی زد میں آتے ہی برف ہو گئی۔ اس کا دل رک گیا، آنسو تھم گئے۔ وہ جس طرح سے اسے دیکھ رہا تھا اسے لگا وہ سانس بھی نہیں لے پائے گی۔ ایک بار پھر وہ اس کے آرام میں مخل ہوئی تھی، ایک بار پھر وہ اس کی آواز سے بیدار ہوا تھا۔ گزشتہ کئی راتوں سے یہی ہو رہا تھا۔ وہ سوتے میں اکثر ڈر جاتی تھی، رو پڑتی تھی، چیخنے لگتی تھی۔ مجرموں کی طرح شرم ساری سے سر جھکا کر اسے پیشانی پر پھسلتی لٹکوں کان کے پیچھے اڑسا، بلینکٹ اور تکیہ اٹھایا اور کمرے سے نکل گئی۔ لونج میں ڈبل صوفے پر بیٹھتے ہی اس کا ضبط ختم ہو گیا۔ آنکھیں جھلک پڑیں، سرخ اینٹوں پر پھیلتا خون، کریم ٹائلز پر ڈھیر ہوتا وجود۔ اس کی آنکھیں دھندلانے لگیں، وجود کپکپانے لگا۔ ماضی ایک بار پھر اس کے حواسوں پر سوار ہو چکا تھا۔ خدا تمہیں اس کی وہ سزا دے گا جو تم ساری عمر یاد رکھو گی۔ شور ایک بار پھر اٹھا تھا، آواز سماعتوں میں ہتھوڑے کی طرح لگی تھی۔ پیشانی گھٹنوں پر ٹکائے وہ ہچکیاں لے کر روکنے لگی۔ آہٹ کے ساتھ کمرے کا دروازہ جھٹکے سے کھل گیا۔ اجلت میں آنسو پہنچتے اس سے بے اختیار سر اٹھایا۔ راہداری میں بیڈ روم کے دروازے میں کھڑا وہ قہربار نظروں سے اسے دیکھ ہی رہا تھا۔ اٹینشن سیکر! اس کی بڑبڑاہٹ واضح تھی۔ ایک نفرت بھری نگاہ جنت پر ڈالتے وہ جھٹکے سے پلٹ گیا تھا۔ ہچکیوں کا گلا گھونٹتے، سسکیاں لبوں تلے دبائے وہ اسے گیلی آنکھوں سے دیکھ کر رہ گئی۔ ذہن کی اسکرین پر اب کوئی منظر نہ تھا، نہ سماعتوں سے کوئی آواز ٹکرا رہی تھی۔ ایک جامد سناٹا تھا جو ہر طرف چھا گیا تھا۔ نفرت سے بھری ایک نگاہ ہی کافی تھی اسے دردناک ماضی سے کربناک حال میں پٹکنے کے لیے۔ یہ تمہارا نصیب ہے جو تمہیں یہاں لایا ہے۔ تاریکی میں عکس روشن ہوا، آئینے پہ دراڑیں پڑ گئی تھیں، موضوع آنا شروع ہو چکا تھا۔ دو چہرے ایک ہو گئے تھے، اذیت پھن پھیلائے وجود سے لپٹ گئی تھی۔ دنیا کا سب سے حسین و شفاف جذبہ محبت کا ہے۔ اس جذبے میں صلاحیت ہے نفرت کی ہر چٹان کو پاش پاش کر دینے کی۔ محبت! بہت بھاری اور مشکل تھا یہ لفظ اس کے لیے، جو لبوں سے ادا ہوتا تھا نہ خوشی کا احساس دلاتا تھا، جو امید جگاتا تھا نہ یقین دلاتا تھا۔ محبت! آئینہ سامنے تھا، آئینہ واضح تھا۔ جنت نے آنکھیں میچ لیں، لب بھینچ لیے۔ گزشتہ کئی راتوں کی طرح وہ رات بھی اس نے آنکھوں میں ہی کاٹی تھی اور دل ماضی کے استھوں سے لپٹا ساری رات روتا رہا تھا۔ وہ فارس واجدان کے لیے عدم تھی، ماورائی نہ نظر آنے والی ایک ایسی تخلیق جس کے ہونے نہ ہونے سے اسے کوئی فرق نہیں پڑتا تھا۔ فرق پڑتا بھی تو کیوں؟ کیا وہ اس کی مرضی و منشا سے اس گھر میں لائی گئی تھی؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ تو فرق پڑتا بھی تو کیوں؟
کمرے میں تو جیسے تیسے وہ اسے برداشت کر چکا تھا، مگر اپنی ذاتیات میں نہ وہ کسی قسم کی مداخلت برداشت کرتا تھا اور نہ ہی اسے اپنی زندگی میں کوئی مقام دینے کو تیار تھا۔ غصے کا انتہائی تیز مشتعل یہی وجہ تھی کہ وہ خود بھی محتاط ہو گئی تھی اور اس گھر میں اس طرح سے رہنے لگی تھی جیسے وہ چاہتا تھا رہے، اجنبیوں کی طرح، مسافروں کی طرح، جنہیں چند روز یہاں ٹھہرنا ہے اور پھر چلے جانا ہے۔ مگر وہ مسافر نہیں ہونا چاہتی تھی، اجنبی نہیں رہنا چاہتی تھی، لیکن اس کے بس میں تھا ہی کیا؟ وہ خود کو اتنا کمزور، اتنا لاچار محسوس کرتی تھی کہ حق کے لیے آواز تک نہ اٹھا سکتی تھی۔ فارس نے حدود کا تعین کیا تھا تو وہ بھی اپنے ہول میں بند ہو گئی تھی، اس نے خاموشی کو پسند کیا تھا تو وہ بھی صامت ہو گئی تھی، مگر یہ خاموشی اب اسے اندر ہی اندر مٹانے لگی تھی، اس کی الجھن بڑھانے لگی تھی۔ ایک معین مدت تک وہ نکاح کا پابند تھا، ایک معین مدت تک وہ اسے اپنے گھر میں رکھے ہوئے تھا۔ جب وہ مدت تمام ہوگی، جب وہ وجہ اہتمام ہوگی، اس کے بعد، اس کے آگے کیا؟ طلاق کا تصور اس کی روح کھینچنے لگتا تھا، کانٹریکٹ کا خیال اذیت بڑھانے لگتا تھا، مگر وہ کرتی بھی تو کیا؟ نفرت کی اس دیوار کو ڈھاتی بھی تو کیسے؟ وہ تو خود خالی دامن تھی، حالات سے لڑنے کے لیے تو اب اس کے پاس ایک مہم سی امید بھی نہ رہی تھی۔ ایکسکیوز می، پارک سے واپسی پر واجدان ہاؤس کے بیرونی گیٹ سے اندر داخل ہوتے وہ چونک کر رک گئی تھی۔ مڑ کر دیکھا تو سامنے یزدانی ہاؤس کے مین گیٹ پر جینس اور سفید ٹاپ میں ملبوس لڑکی اسے ہاتھ سے روکنے کا اشارہ کر کے اجلت میں قدم اٹھاتی اس کے پاس ہی آ گئی تھی۔ بھویں سکڑ کر پہلے اسے جنت کو دیکھا، سر سے پاؤں تک، پھر واچمین ہاؤس پر یوں نظر ڈالی جیسے تسلی چاہ رہی ہو کہ اس کی آنکھوں نے ہرگز دھوکہ نہیں کھایا۔ اس کے بعد پیشانی پر پل اور آنکھوں میں شک لیے وہ سینے پہ بازو باندھے اس کے قریب ہوئی۔ آپ کی تعریف؟ جنت نے بھویں اچکا کر اس لڑکی کو حیرت سے دیکھا۔ تمہیں کیا لگتا ہے؟ اس نے کہا تو لہجے سے ناگواری جھلک رہی تھی۔ فارس بھائی کے آگے پیچھے پروانوں کی طرح پھرنے والی لڑکیوں میں سے ایک، اسے تمسخر اڑایا۔ تو کیا تم بھی ان میں سے ہو؟ جنت نے سوال اٹھایا۔ وہ چل سی گئی، تپ سی گئی، لیکن آگے سے کچھ نہ بولی۔ کون ہو؟ یہاں کیا کر رہی ہو؟ وہی تفتیشی انداز۔ تم کون ہو اور مجھ سے کیا پوچھ رہی ہو؟ جنت نے اب کے ٹھیک ٹھاک اس کی کلاس لینے کی ٹھانی۔ آئمہ ظہیر ہوں میں، فارس واجدان میرے ڈیڈ کا بزنس پارٹنر ہے، شرازی خاندان کے ساتھ ہمارے فیملی ٹرمز ہیں۔ گردن اکڑا کر اس سے تعارف کروایا۔ اور تم؟ رک کر ایک بار پھر سر تا پیر جنت کا جائزہ لیا گیا۔ تم کون ہو؟ جنت نے چند لمحے تک اسے بے تاثر نگاہوں سے دیکھا، پھر اندر داخل ہو گئی۔ آئمہ ظہیر چونکی، پھر ٹھٹکی۔ اس طرح وہ پہلی بار نظر انداز ہوئی تھی۔ صدمہ گہرا تھا، نکلنے میں چند لمحے لگے، پھر وہ سرپٹ اس کے پیچھے بھاگی، سفید روش پر اس کا راستہ روک کر کھڑی ہو گئی۔ آئی ایم انگیجڈ، اسے ہاتھ لہرا کر اپنی انگوٹھی جنت کو دکھائی۔ گڈ ٹو نو۔ ایک بار پھر جنت اسے مکمل نظر انداز کرتی مرکزی دروازے کی جانب بڑھی۔ آئمہ ظہیر اس کے برابر قدم اٹھانے لگی۔ کچھ دیر پہلے تک جو ہفکی کے تاثرات تھے وہ اب ختم ہو چکے تھے۔ ویسے کیا چل رہا ہے؟ گھر تک آ گئی ہو؟ کہاں تک بات بنی؟ لہجے میں اشتیاق تھا، تجسس تھا، ایکسائٹمنٹ تھی۔ جنت اسے دیکھ کر رہ گئی۔ ویسے میں تم پہ واضح کر دینا چاہتی ہوں، یہ کوششیں ان پر نہیں چلتی۔ وہ اس کے برابر قدم اٹھانے لگی۔ کسی اور سیارے کی فضائی مخلوق ہیں، لڑکیوں سے یہ 10 20 30 قدم کی دوری پر رہتے ہیں، کھڑے کھڑے منہ پر بےزتی کر دیتے ہیں، انتہا کے مغرور۔ لیکن میرے ساتھ وہ اچھے ہیں کیونکہ میں ان کی بہن ہوں، مطلب اصلی والی نہیں، لیکن وہ عزیز بھائی کے دوست ہیں، اس لیے وہ میرے بھی بھائیوں جیسے ہی ہیں۔ اور سچ پوچھو تو مجھے بھی بڑا ارمان ہے ان کی شادی کا۔ وہ جنت کے ساتھ اندر آ گئی تھی۔ میں نے تو سوچ رکھا ہے کہ ان کی شادی پر خوب ہلا گلا کروں گی، آخر اتنا انتظار کروا رہے ہیں وہ۔ آنٹی تو بس ان کی نا سے آج جا چکی ہیں۔ ایک بار میں نے ان سے کہا تھا یہ ایسے نہیں مانیں گے، گن پوائنٹ پر نکاح کروائیں یا جذباتی بلیک میل کریں انہیں، یا پھر ایجنسی والوں سے بات کر کے پہلے انہیں اغوا کروائیں پھر رہائی کی شرط نکاح رکھیں۔ اور آنٹی اتنی معصوم ہیں، وہ میرے مشورے سے ہی ڈر جاتی ہیں۔
जन्नत के पीछे वो अमेरिकन तर्ज के शानदार किचन में आ गई। जुबान अभी भी चल रही थी। असल में वो खासे मगरूर वाक़या हुए हैं। उन्हें कोई लड़की पसंद ही नहीं आती, ना वो अपनी पसंद बताते हैं। बस यही कहते रहते हैं, मैंने शादी नहीं करनी। भाई, ये डायलॉग तो हम लड़कियों के हैं। फारिस भाई ने चुरा लिए। अब बंदा पूछे क्यों नहीं करनी, तो कहते हैं बस नहीं करनी। ये लाइन भी हमारी ही है। कैबिनेट खोलकर जन्नत ने 2 ग्लास निकाले, फिर उनमें लाइम जूस उंडेला। पुष्ट आयमा जहीर की तरफ थी, जो काउंटर टेबल के उस पार खड़ी हाथ हिला हिला कर कह रही थी, ऐसी ऐसी लड़कियों के रिश्ते उन्होंने ठुकराए हैं, ऐसी ऐसी लड़कियों के कि मैं क्या बताऊं। जन्नत ने उसे लाइम जूस केक और पेस्ट्री के साथ पेश किया। तो तुम यहाँ काम करती हो? पूछते हुए उसने यहाँ वहाँ भी देखा कि शायद वो हेड सर्वेंट हो, या घर की हाउसकीपर, या फिर मिसेस शेराजी की कोई स्टूडेंट। जन्नत ने नफ़ी में सर हिलाया। तो फिर मैं जन्नत कमाल हूँ, वारिस वाजदान की बीवी। जूस पीते हुए आयमा को जोर का अच्छू लगा। ग्लास रखकर बुरी तरह से खांसते हुए उससे जन्नत को देखा, कुछ हैरत, सदमे और बेयकीनी से। फिर हंसी और बेखास्ता हंसती चली गई। नाइस जोक, आई लाइक इट। हंसते हंसते बेहाल सी हो गई। फिर हंसी जब्त करके बड़े ही प्रोफेशनल अंदाज में काउंटर पर कोहनियाँ जमा कर आगे हुई। देखो, अगर तुम उनमें इंटरेस्टेड हो तो मैं तुम्हारी हेल्प कर सकती हूँ। वारिस भाई को इस शादी पर आमादा करने के लिए बाकायदा एक प्लानिंग की ज़रूरत है। हमें एक जाल बिछाना होगा, ऐसा जाल जो उनके दिल को काबू कर ले। सर झुकाए बड़े ही पुरसरार अंदाज में बात करते वो जन्नत के लबों पर मुस्कुराहट बिखेर गई। अरे अरे, तुम तो अभी से शर्मा रही हो। आयमा के अक में सीढ़ियों पर नजर पड़ते ही जन्नत की मुस्कुराहट सिमट गई। फिक्र ना करो, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मिलकर गेम खेलते हैं फारिस भाई के साथ, कोई चाल चलते हैं। देखना, खुद से हाँ करेंगे वो इस शादी के लिए। सर पर चिपत रसीद हुई तो उसे यकायक खतरे का अदराक हुआ। लफ्ज़ गुम हो गए। यकीनन वो उसकी खुफिया गुफ्तगू सुन चुका था। अल्लाह फारिस भाई, एक तो आप पीना, पूरे 3 माह बाद वापस आई हूँ, मगर मजाल है जो आप मेरा कभी अच्छे से इस्तेमाल कर लें। किसके साथ गेम खेलना है और किसके लिए चाल चलनी है? उसके तासुरात सख्त ना थे। आंखों में जन्नत ने पहली बार नरमी देखी। वो मैं असल में, आयमा हकलाई। वो क्या मैं असल में? जरा से सख्त तासुरात के साथ पूछा गया। वो मैं इनसे एक नॉवेल डिस्कस कर रही थी, उससे जन्नत की तरफ इशारा करके कहा। फारिस ने नज़र उठाकर जन्नत को देखा। वो हनूस उन्हीं तासुरात के साथ खामोश खड़ी थी। मज़ीद कुछ भी कहे बगैर वो सर झटक कर चला गया। डिड यू सी डैट? आयमा ने बड़ी अम्माओं की तरह फारिस की तरफ इशारा करके अपनी पेशानी को छुआ। ऐसे हैं ये नहीं कि बहन 3 माह बाद आई है तो ठीक से सलाम दुआ कर ले। नहीं, बस ऐसे ही गुस्से में रहना है। एक बार फिर सारी हमदर्दियां समेट कर वो जन्नत की तरफ मुड़ी, जो घूंट घूंट जूस पी रही थी। एक बार फिर सोच लो, चिड़िया सी तो हो, गुजारा कर लोगी इस तूफान के साथ। आइमा, लौट से फारिस की आवाज़ आई थी। अब क्या कर दिया मैंने? वो वहीं से चिल्लाई। फिर लाइम जूस एक ही सांस में चढ़ाकर स्टूल से उतरी। अभी चलती हूँ, फिर आऊँगी, फिर मिलकर डिस्कस करेंगे इस दयो को कैसे काबू करना है। एंड प्लीज़, अगर तुम फारिस भाई की कोई एम्प्लॉय हो तो उसके रोब में आने की ज़रूरत नहीं है। जस्ट रिलैक्स, ठीक है ना? और मिसेस शराजी कहाँ है? वो इस वक्त सो रही होंगी। उन्हें बता देना आयमा आई थी, उनसे फिर मिलने आऊँगी। फ्लाइंग किस देकर वो फारिस के साथ मदाफाना अंदाज में लड़ती उलझती बाहर चली गई थी। जन्नत ने खामोश निगाहों से ग्लास वॉल के उस पार फारिस का दूर तक ताकुब किया था। खुश हो? हैंड रीलिंग पकड़कर सीढ़ियाँ चढ़ते उसके कदमों की हरकत थम गई थी। निगाहें स्क्रीन पर उभरते मैसेज पर यूं ठहरी कि आसपास से गाफिल हो गई। कुछ देर पहले ही उसकी सायरा हायला और सिद्रा के साथ वीडियो कॉल हुई थी, और अब अम्मार का मैसेज आ गया था। ना सलाम, ना दुआ, डायरेक्ट सवाल। वो सवाल जो सायरा हाला ने भी उससे नहीं पूछा था। मामा से तो काफ़ी हंस हंस कर बातें कर रही थी तुम। दूसरा मैसेज। हलक में उभरती गिल्टी को उससे बामुश्किल नीचे उतारा। ये इतना हंसना मुस्कुराना कब सीखा तुमने? तीसरा मैसेज। एक्टिंग तो कमाल की है, बहुत इम्प्रेस हुआ हूँ मैं। साथ ही हंसी अमोजी।
موبائل ہاتھ میں لیے وہ اپنی جگہ تھم کر رہ گئی تھی۔ نہ نکاح میں شرکت کی تھی اس نے اور نہ ولیمہ اٹینڈ کیا تھا۔ اجنبیت تو نہ تھی کہ خالہ کا بیٹا تھا، مگر اس طرح کے چپتے سوال جو سوال کم اور جواب زیادہ لگ رہے تھے۔ وہ اس کے لیے بھائیوں جیسا تھا، شفیق، مہربان، احساس کرنے والا، ذرا ذرا سی بات پر اس کے لیے آپے سے باہر ہو جانے والا۔ سائرہ خالہ کی فیملی کا ہر ممبر اس کے لیے ایسا ہی تھا، مگر اس کے یہ چپٹے سوال، وہ اسے اتنا کیسے جان سکتا ہے؟ اس طرح سے کیسے جان سکتا ہے؟ اس کا ذہن الجھن کا شکار ہوا۔ کیسے ہو عمار؟ اس سے سنبھل کر میسج ٹائپ کیا۔ کیا میں اسے اپنے سوالات کا جواب سمجھوں؟ جواب آیا۔ وہ کچھ حیرت سے اسکرین کو دیکھتی رہ گئی۔ اپنے پیچھے ڈھیر سارے سوالات چھوڑے اگلے ہی لمحے وہ آف لائن ہو گیا تھا، اور جنت کمال تشویش میں مبتلا اپنی جگہ پر کھڑی رہ گئی تھی۔